अल्लाह बख्शे कैद आज़म होरां नूं कहेंगे पीछे ही पड़ गई जनानी थे। वो मिले ना कभी तो मैं उनसे पूछूंगी कि साढ़े को मकान को नहीं बनता तो तुसां तो पूरा पाकिस्तान बना दिता सन। पूछना ही है बस उन कैद आज़म को। खैर थोड़े ना सलाम कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब ठीक ठाक खुशबाश होंगे इंशाल्लाह ताला। मैं भी ठीक ठाक हूँ, खुश हूँ, मौजे में हूँ। बारिश दिखा रही हूँ आप लोगों को। ये बारिश है और ये भी सारी वीडियो किसी की बनी हुई है तो मैंने कहा मैं इसलिए बता देती हूँ कि मैं सच्ची हूँ ना, इसलिए यहाँ पे बारिश दिखाई जा रही है आप लोगों को। खैर एक बात मैं नोट कर रही थी कि अमीरां लोगों के घर पिस्तौल भी पे होंदे न, कट देन ते गोली मार सकदे न अगले बंदे नूं या खुद नूं गोली मार लैंदे न। ते अमीरां लोगों के घर जहर भी पे होंदा है, अल्लाह माफ़ करे। ये मैं थंबनेल पे नहीं लगाऊंगी, नहीं तो फिर यूट्यूब को माइंड हो जाएगा, यूट्यूब माइंड कर जाएगा। तो गरीबों का ये चीज़ें भी नहीं होती, शुक्र है नहीं होती। जज्बात में आके बंदा पता नहीं क्या से क्या कर जाए। हाँ, ये जो जज्बात में आके गुस्से में आके गोलियां एक दूसरे को मार देते हैं, इसीलिए मारते हैं ना, कार पिस्तौल पे होता है। वो अभी हस्बैंड की वाइफ ड्रामा देख रही हैं तो उसमें वो लड़की, अब आप लोग भी देख रहे होंगे, अभी जब मैं वीडियो डालूंगी अब तो देखा हो खुदा गवाह। तो गोलियां दराज चू कड़ियां तो फटफट खान लगी तो मैं क्या तक को ना मीरा तो घर गोलियां भी साढ़े घर पेइयां भी हों भी ना खावा, अल्लाह ना करे कि वो राम मौत मरिए। भाई ज़िंदगी जो है पहले वो लोगों ने आराम की और मौत खुद कर लो, कड़ी लोड़ है दुश्मना मारो, दुश्मना बस। ये मेरा ख्याल है। ये लोग, मैंने ये कुछ ऐसा मंजर नहीं देखा ये इन्होंने कब बनाया, क्या खाया क्या नहीं खाया। ये कल नाश्ते में मेरा ख्याल है, नाश्ते की वीडियोज़ है। मैं आपको पता है कि ऊपर होती हूँ तो ये लोग नीचे थी तो मैंने इसको बोला कि तू मेरा मोबाइल ले आया कर नीचे, तो उस कैमरे से वीडियो बनाया कर, मेरे वाले से, इससे ना बनाया कर। ये काफ़ी ख़राब हो गया कैमरा, मुझे ऐसे ही लग रहा है। तो खैर इतना ये ज़रूरियाँ गल्लां को नहीं हैं। मुझे ना कह रही थी एक सिस्टर के, अच्छा मैं ना बहुत सारी वीडियो डाल चुकी हूँ, तो वो कह रही थी कि आपने एक ऐसे बंदे से शादी की है और ऊपर से वट्टा सट्टा भी आपने कर लिया। सिस्टर मेरा वट्टा सट्टा नहीं हुआ, यहाँ पे मेरा वट्टा सट्टा नहीं है। यहाँ पे मैं उनको जवाब दे रही हूँ और मेरा जवाब देना बनता भी है। यहाँ पे ये है कि मेरी जो बड़ी वाली वाइफ है ना हस्बैंड की, उनका वट्टा सट्टा है। वो हस्बैंड की खाला की बेटी हैं और खाला के घर ही हस्बैंड की बहन ब्याही हुई है, जिसके शोहर ने दूसरी शादी की थी, तो बदले में मेरे शोहर ने भी मेरे साथ दूसरी शादी की है, ठीक है। और बाकी आगे आप लोग पुरानी वीडियो बहुत सारी पड़ी हैं, वहाँ से देख लें कि मैंने क्यों की थी इस बंदे से, या ये वो हुण रोज़ रोज़ी की गल नहीं सोहनी लगती करते हैं। तो मेरा वट्टा सट्टा नहीं है। तो जब मैं वॉइस ओवर करने आती हूँ ना, मेरा बेबी रोने लग जाता है और वो फिर मुझे आवाज़ बंद करके आवाज़ देनी पड़ती है कि मेरा बेबी देख लो। खैर मैंने ना आप लोगों से एक बात पूछनी है तो खैर शर्म दा मकाम है कि एनी एज भी कोई नहीं है मेरी। तो हम जब से ऑपरेशन हुआ है ना, मैं सीढ़ियाँ चढ़ती हूँ ना, मेरे दोनों घुटनों में दर्द शुरू हो जाता है। देखो जरा मेरे नाल बड़े बड़े सही सलामत बैठे नचते फिरते पे। तो मेरा खैर इन्नी काकी भी नहीं तो इन्नी एज भी कोई नहीं, तो सही चल रहे हैं। तो मुझे आप लोगों ने बताना है कि मैं कौन सी गोलियां खाऊं जिससे घुटनों का दर्द ठीक हो जाए। बड़ी जवानी में हो रहा है। अच्छा हम लोग भी बड़े अजीब हैं, बहुत अजीब है ना। 30 साल 35 साल का बंदा मर जाएगा तो कहेंगे बड़ी जवानी में मर गया, ऐसा ही है ना। उसको हम कहेंगे बड़ी जवानी में मर गया, अल्लाह बख्शे बेचारा जवान जान। और अगर वो बेचारा ज़िंदा हो तो उन्होंने आंटी अंकल कह के ही मार सकते हैं। उसको कहेंगे, अगर वो लड़की ज़िंदा होगी 35-36 साल की तो उसको कहेंगे, कहते हैं बूढ़े बारे कलर ला लिया, बूढ़े बारे रेड सूट पा लिया, बूढ़े। खैर आजकल तो 35 साल में तो सही जवानी आती है, मैं सच बात बताऊँ तो 28-29 साल की एज में तो लड़कियां शादी करती हैं, फिर 4-5 साल बाद हो जाती हैं 35 की, 34-35 की। तो उनको अच्छा बता रहे होते हैं कि हाँ
35 ਸਾਲ ਦੀ ਜ਼ਨਾਨੀ ਬੁੱਢੇ ਬਾਰੇ ਹੈ ਤੇ ਜਿੰਦਾ ਹੋਵੋ ਤੇ ਬੁੱਢੇ ਆ 35 ਸਾਲ ਦੇ, ਮਰ ਜਾਓ ਤੇ ਜਵਾਨੀ ہے. دنیا کیوں نہیں جین دیندی, میں تو یہ نہیں سمجھ آتی. اچھا ہمارا جب ٹائم تھا نا, یقین کرے 35 سال کی عورت دیکھ کے ہم اس کو نا آنٹی کیا بڑی اماں سمجھتے ہوتے تھے. اور ਅਸੀਂ یہی سمجھنے ہیں کہ سال 2 سال بعد انہیں مر جانا, بڈھی ہوگی 35 سالہ. تو اسی آپ 35 سالہ اپنے آپ نو بالکل نہ جوان سمجھتے ہیں. اور ہے بھی یہی بات, میں نے بچپن سے یہ بات سنتی تھی کہ دل ہونا چاہیے تھا جوان تے عمرہ چ کی رکھیا. تو میں کہتی تھی کہ ایویں بس ایویں یہ محاورہ ہے. لیکن اب سمجھ آئیے ہمارے جو دل ہے ابھی بھی 25-26 سال پیچھے ہی ہیں, ابھی بھی اسی ٹائم پہ ہے جب ہماری شادیاں ہوئی تھی چھوٹی چھوٹی عمروں میں, اسی پہ ہے. ایسی کوئی بات نہیں. تو آپ لوگوں نے مجھے کمنٹس میں بتانا ہے گھٹنوں کے درد کے لیے, اور ہو سکتا ہے یہ ویڈیو آپ بھی دیکھ رہی ہو معروف, تو وہ بھی بتائیں مجھے تو گھٹنوں کے درد کے لیے میں کیا چیز, کون سی گولیاں اچھی ہیں آپ لوگوں نے کس نے یوز کی ہوں تو میں بھی کر لوں. پھر ادھر جو بڑی واہ نکل رہی ہے نہ دے جو. تو اچھا جو بھی کوئی نیو دیکھ رہا ہے میرے چینل کو سبسکرائب کرے اور لائک اور شیئر بھی کر دے. تو یہ کیا دکھا رہے ہیں, چنے دکھا رہے ہیں, حلوہ پوڑی دکھا رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا دکھا رہے ہیں جو میں نے خود نہیں دیکھی. یہ ہسبینڈ جو ہے نا پنکھا لگا رہے ہیں. اب میرے ہسبینڈ کی ماشاءاللہ کافی ایج ہے لیکن دیکھنے میں نہیں لگتی, ینگ لگتے ہیں دیکھنے میں. ایج کافی ہے, کوئی لوگوں کی نا کاٹھی ایسی ہوتی ہے دیکھنے میں ینگ لگتا ہے. اور ویسے بھی جو 90 کے دہائی کے لوگ ہیں نا وہ دیکھنے میں نا, یہ 90 کے تو نہیں ہیں, یہ تو کافی پرانے ہیں, ہم 90 کے ہیں, 90 میں بچپن تھا ہمارا. تو وہ نا 90 والے کافی اب ینگ لگتے ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ. ماں باپ بھی جوان ہیں, بچے بھی جوان ہیں اور جوان لگتے ہیں. اس پہ بہت ایک سٹوری میں آپ لوگوں کو سناؤں گی, لمبی ہے, کل سناؤں گی. جوانی والی بات پہ بڑے مزے کی ہے, وہ میں آپ لوگوں کو کل سناؤں گی. تو خیر جب میری بیٹی پہلی ہوئی نا تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ جب یہ جوان ہوگی تو میں بھی جوان رہوں گی. ظاہر ہے وہ 10-12 سال کی ہوگی تو میں بھی 33-32 سال کی ہوں گی, ایسے کہتی ہوتی تھی. تو لیکن فائدہ کون نہیں, لوگاں پھر بھی آنٹی آ جانا ہوتا ہے. لوگ سمجھے اللہ جانے کب کی یہ پرانی عورت ہے کہ اس کی بچی بھی اتنی جوان ہوگی ہے تو یہ خود کتنی پرانی ہوگی. تو پھر آنٹی کہہ جاتے ہیں, دل ہی دکھا دیتے ہیں. کیڑی لوڑ ہے پھر, کس کا آنٹی کہنے پہ دل دکھتا ہے. میں بتاؤں گی آپ لوگوں کو یہ بات, یہ اب میں چھیڑوں گی تو لمبی چلی جائے گی. تو یہ میں جا رہی تھی آج لینے جا رہی تھی ٹماٹر جڑے مہنگے ہوئے نے, اللہ آگ لگی ٹماٹراں, اللہ معاف کرے. تو ہانڈی بنانے لگی تھی دال, تو ٹماٹر نہیں تھے. آج میں نے بنانی تھی, دال بنائی ہے اور ان لوگوں نے کل اسپیگٹیز بنائی تھی. تو میں ٹماٹر نہیں تھے تو پھر ہسبینڈ کی وائف کو میں نے کہا پیسے دو, میرے کو تو کو نہیں. ہاں تو کون نا, میں کیوں دوں. تو ان کو تو ہسبینڈ دیتے ہیں نا, تب مانگے ہیں نا. تو اپنی دال کے لیے پیسے دو, تو پھر میں جو لے کے آؤں ٹماٹروں کے لیے. پھر انہوں نے کہا ہے کہ تبھی تو تم 100 کے لے آؤ, پھر رات کو منگوا لیں گے. تو یہاں میں خرامہ جا رہی تھی کرنے کے لیے لینے ٹماٹر, اور ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ باتیں بھی کر رہی تھی جو کہ میں نے حسب عادت بند کر دی ہیں. ساتھ اللہ پاک سے بھی 2-4 باتیں کرتی رہتی ہوں, راستے میں جاتی ہوں نا جب بھی, تو لوگوں کے گھر بنے دیکھتی ہوں تو کہتی ہوں اللہ جی من بھی دے ساڑے کار دے ساڑ, اللہ جی کار دے ساڑ. پتہ نہیں کیوں میں اس گھر کو اپنا گھر نہیں سمجھتی, کیا مسئلہ کیا ہے میرے دماغ میں, پتہ نہیں کیا خناس بڑا ہوا ہے. ویڈیو موک کیجئے.